वबरकातुहू। मैं सैयद शमशाद खादरी, प्रेसिडेंट ऑल इंडिया माइनॉरिटी वेलफेयर एसोसिएशन और समाजी जहदकार तमाम मुस्लिम अवाम नाज से मैं मुखातिब हूँ। मेरा आज का असल मकसद आपके सामने आना का ये है कि जो मेस्को, जो मुस्लिम माइनॉरिटी सोसाइटी का रजिस्टर्ड सोसाइटी है, जिसका क़याम 1983 में अमल में आया था, इसका क़याम तकरीबन 200 से ज्यादा डॉक्टरों ने मिलकर इसका क़याम अमल में लाया था, ताकि जो है तालीम और सेहत के ऊपर ज्यादा से ज्यादा तवज्जो दी जाए। इस सिलसिले में जीसीसी का जो है शुरू किया गया। जीसीसी से करोड़ों रुपए की आमदनी हुई और इसमें जो है इसके बाद बहुत से जमीनात खरीदे गए, बहुत से इंस्टीट्यूट का क़याम अमल में लाया और ये बड़े ही अच्छे अंदाज में चल रहा था। मैं समझता हूं कि 35 साल तक जो मेस्को का कारोबार और मेस्को के जो भी एक्टिविटीज थे बड़े ही अच्छे अंदाज में चले। मुस्लिम माइनॉरिटीज के लिए ज्यादा से ज्यादा इसमें फायदा पहुंचाया गया, चाहे तालीम का मामला हो, चाहे सेहत का मामला हो। मगर ये पिछले 4-5 साल से गया है, इस तरीके से जो उसको जो है सत्यानाश कर दिया गया है कि किसी किस्म की एक्टिविटीज वहां सही तरीके से नहीं हो रही है। और सबसे अहम बात मैं जो आवाम के सामने पेश करना चाह रहा हूं वो ये है कि मेस्को जब तक 35 साल पीछे जो ऑर्गेनाइजर थे उन्होंने बड़े ही खुशखबरी से इस ऑर्गेनाइजेशन को चलाया और ज्यादा से ज्यादा फायदा माइनॉरिटीज को इसका हुआ। मगर बाद में अब हाल ये है कि मेस्को का 2 ग्रुप हो गए हैं और 2 ग्रुप आपस में लड़ते हुए जो है इस ग्रुप जब 2 ग्रुप बन चुके हैं तो अब हाल ये है कि एक ग्रुप दूसरे ग्रुप पे इल्जाम तराशी कर रहा है, एक ग्रुप अपने मकसद के तहत अपने ऑफिस पर डिक्लेयर कर रहा है, दूसरा ग्रुप अपने उस पे ऑफिस पे जो है डिक्लेयर कर रहा है, जो मैं समझता हूं कि ये नाकाबिल कबूल और नाकाबिल यकीन है। क्योंकि एक ग्रुप जो है कोर्ट में जाता है, फिर दूसरा ग्रुप कोर्ट में जाता है और सबसे अहम बात यह है कि वर्किंग एनुअल जनरल बॉडी मीटिंग जो जनवरी और फरवरी में होनी चाहिए थी, आज तक वो जो है जनरल बॉडी मीटिंग का इनेकाद अमल में लाया। ये इनेकाद अमल में नहीं लाने का असल मकसद ये है कि जो 2 ग्रुप आपस में लड़ झगड़ रहे हैं, ये अपने अपने फायदे के लिए जो इलीगल एक्टिविटीज गैर कानूनी तौर पर जिस तरीके से पैसों का मिस अप्रोप्रिएशन हो रहा है, जिस तरीके से जो है हिसाब किताब में जो है गबन हो रहा है, इन सब चीजों को छुपाने के लिए का नाम बदनाम हो रहा है और मेस्को बिल्कुल बंद होने के करीब हो गया है। तो मैं खास तौर से मिस्टर चंद्रशेखर राव, मिस्टर महमूद अली और जितने भी मुताल्लिक़ अहदेदार हैं, चाहे उस्मानिया यूनिवर्सिटी हो या चाहे हायर एजुकेशन के डायरेक्टर हो या प्रिंसिपल सेक्रेटरी हो, इन सब से मेरा मुतालबा है कि एंटी करप्शन ब्यूरो से इसकी इंक्वायरी करवाई जाए। अगर एंटी करप्शन ब्यूरो से अगर इंक्वायरी करवाई जाएगी तो मैं समझता हूं कि तमाम फैक्ट्स आपके नजरों के सामने होंगे और जो लोग इलीगल एक्टिविटीज में हैं वो लोग आपके सामने आएंगे और आपको इनके खिलाफ एक्शन लेने में सख्त जो है आपको जरूरत पड़ेगी। और एक खास बात कहना चाहूंगा कि ये मेस्को के जरिए से नई दिल्ली, कलकत्ता और दूसरे बड़े बड़े मुकामात पर जो इंस्टीट्यूट, जो मेडिकल लैब्स वगैरह जो इंस्टीट्यूट कायम किए गए थे, अब वो बंद हो चुके हैं। मगर उसके बावजूद भी इस इंस्टीट्यूट के खिलाफ ईडी भी इसमें इन्वॉल्व हो चुकी थी। मगर हैरत इस बात की है कि जब ईडी इन्वॉल्व हो चुकी थी उसके बावजूद भी यह केस को ऊपर क्यों नहीं उठाया गया। मैं खुसूसी तौर पर महमूद अली साहब, डायरेक्टर एंटी करप्शन ब्यूरो में भी हमने ऑलरेडी जो है इसकी शिकायत कर चुके हैं। मैं ये चाहता हूं कि एसीबी से अगर इसकी इंक्वायरी कराई जाएगी, सीबीसीआईडी से भी अगर इंक्वायरी कराना बेहद जरूरी है। क्योंकि जिस तरीके से यहां पर धंधालियां चल रही हैं, करोड़ों रुपए का जो नुकसान हो रहा है और जिस तरीके से फेक इंस्टीट्यूट कायम करके, आप मुझे हैरत इस बात की है कि आप देखिए वहां पर फार्मेसी कॉलेज भी है, डी फार्मेसी भी है और दूसरे कॉलेजेस भी है। अगर सही तरीके से अगर इसकी इंक्वायरी होगी तो आपको अंदाजा होगा कि एक डी फार्मेसी का बोर्ड वहां पर लगा हुआ है, उससे हटकर कोई भी नहीं है और एक ही प्रीमिसेस में तमाम किस्म के कॉलेजेस चल रहे हैं। ये बड़ी हैरानी है और इनको जो है परमिशन दी, किस तरीके से जो है हायर एजुकेशन के डायरेक्टर ने इनको जो है कॉलेजेस कायम करने का जो है परमिशन दिया और किसी किस्म की कोई फैकल्टी नहीं है वहां पर, कोई अच्छे जो है फैकल्टी वाले आके जो है तालीम देने वाले नहीं है। सिर्फ जो है झूठ का परिंदा बनाते हुए, नाम देते हुए पैसा वसूल किया जा रहा है। तो मैं खास तौर से इस बात का मैं मुतालबा करना चाहूंगा हुकूमत से और महमूद अली साहब से। महमूद अली साहब एक मुस्लिम मिनिस्टर होने के नाते उनकी अपनी भी ये जिम्मेदारी बनती है कि वह आगे आते हुए इस बात को यकीनी बनाएं
کہ جس طریقے سے میسکو میں دھندالیاں چل رہی ہیں، جس طریقے سے غیر قانونی طور پہ جو کاروبار وہاں پر ہو رہا ہے، کس طریقے سے جو سرٹیفکیٹ ایشو کیے جا رہے ہیں، کس طریقے سے تعلیم ہو رہی ہے، میں یہ چاہتا ہوں کہ اگر صحیح طریقے سے اگر انکوائری ہوگی تو کتنے اسٹوڈنٹ ہیں، کتنے ان سے فیس وصول کی جا رہی ہے، کتنے اسٹوڈنٹ کو صحیح طریقے سے تعلیم دی جا رہی ہے، اور کتنے جو ہے فیکلٹی صحیح طریقے، فیکلٹی کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اتنے بڑے بڑے کالج یونیورسٹی کے باوجود فیک فیکلٹی کو رکھتے ہوئے جس طریقے سے میسکو میں کام چلایا جا رہا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ تاریخ کا بڑا المیہ ہے کہ ایک مائنارٹی انسٹیٹیوشن جو مسلمانوں کی فلاح و بہبود کے لیے قائم کیا گیا تھا، اس کے کردار کو داغدار بنانے کے لیے جو گروپ جو بیٹھے ہوئے ہیں، ان دو گروپ پہ جو ہے فوری طور پر پابندی لگانا چاہیے۔ اس کے لیے ہونا یہ چاہیے کہ آپ کو جو ہے ایڈمنسٹریٹر کا جو ہے آپ اپائنٹ کرتے ہوئے روز بروز جو وہاں کی جو کارکردگی ہے، جس طریقے سے وہاں کا کام کاج چل رہا ہے، کیا واقعی صحیح طریقے سے وہاں کا کام کاج چل رہا ہے، کیا صحیح طریقے سے وہاں کا جو ہے مینجمنٹ کام کر رہا ہے، اور اس کے علاوہ وہ ایڈوکیٹ کو جو ممبرس وہاں پر جتنے ممبرس ہیں ان کی تمام لسٹ تیار کرتے ہوئے صحیح طریقے سے اگر وہاں پر کاروبار اگر صحیح طریقے سے میسکو کو چلانا ہے، واقع مائنارٹیز کے جس مقصد کے تحت جس انسٹیٹیوٹ کو قائم کیا گیا ہے چلانا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہاں پر ایڈوکیٹ اور آپ کے جو ایڈمنسٹریٹر رہتے ہوئے اس بات کی وہ لوگ کوشش کریں گے کہ فوری طور پر جتنے ممبرس ہیں ان کی ممبرس کی لسٹ تیار کرتے ہوئے اگر صحیح طریقے سے وہاں پر نئے الیکشن اگر کرائے جائیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ میسکو کی ساکھ بھی بچے گی، اور میسکو جس مقصد کے لیے قائم کیا گیا تھا وہ میسکو کا قیام کرنے کا مقصد بھی ہے۔ اس کے لیے سب سے پہلے امیر اللہ صاحب نے میں سمجھتا ہوں کہ جونیئر کالج اور گرلز کے لیے قائم کرنے کے لیے 2 ایکڑ سے زیادہ زمین الاٹ کی تھی۔ میسکو جب میسکو کا جو آرگنائزیشن جو شروع کیا گیا تھا ہیلتھ اور ایجوکیشن کے لیے، تو امیر اللہ خان صاحب نے کم سے کم 2 ایکڑ زمین جو ہے اس مقصد کے لیے الاٹ کی تھی۔ اس کے بعد سے جو ہے میسکو بڑے اچھے انداز میں کام کر رہا تھا، مگر بعد میں جو کرپٹ قسم کے لوگ جو میسکو میں آ کے جو ہے نئے طریقے سے کاروبار کرتے ہوئے لوگوں کو لوٹ رہے ہیں، اسٹوڈنٹ کو لوٹ رہے ہیں، عواموں کو دھوکہ دے رہے ہیں، تو ان تمام چیزوں کو کنٹرول کرنے کے لیے میں محمود علی صاحب سے، چیف منسٹر تلنگانہ مسٹر چندر شیکھر راؤ اور آپ کے عثمانیہ یونیورسٹی کے جتنے بھی متعلقہ عہدیدار ہیں، اب یہ ان کی اپنی ذمہ داری بنتی ہے کہ فوری طور پر ایک انکوائری کمیشن بٹھاتے ہوئے اس بات کا آپ ثبوت دیں گے کہ صحیح طریقے سے جو ہے میسکو کو اگر چلانا ہے تو ایک انکوائری کمیشن قائم کرتے ہوئے صحیح طریقے سے اگر انکوائری ہوگی تو میں سمجھتا ہوں کہ تمام فیکٹس، تمام جو ہے جس طریقے سے یہ 2 گروپ آپس میں لڑتے ہوئے میسکو کی ساکھ برباد کرتے ہیں، میسکو کو جو ہے چلانے میں جس طریقے سے کوتاہی برت رہے ہیں، یقیناً اگر صحیح طریقے سے انکوائری ہوگی ACB سے CBC، دوسری طور پہ ان کا اصل مقصد یہ ہے کہ اب ان کی میعاد بھی ختم ہو گئی ہے، 5 سال کی ان کی میعاد تھی، میعاد ختم ہو چکی ہے، دسمبر میں ان کی میعاد ختم ہو رہی ہے۔ تو اب یہ میعاد ختم ہونے سے یہ جو کرپٹ قسم کے لوگ جو اس میسکو میں اب گھس چکے ہیں، جس طریقے سے میسکو کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کا اصل مقصد یہ ہے کہ اب تک جو لوٹ کھسوٹ ہوئی وہ تو چل رہی ہے، مگر اب ان کا اصل مقصد یہ ہے کہ اگر یہ 5 سال کے بعد بھی اگر اقتدار انہی کے ہاتھ میں رہے گا، ایڈمنسٹریشن انہی کے ہاتھ میں رہے گا، تو اور زیادہ جو ہے میسکو کو نقصان ہوگا اور زیادہ سے زیادہ پیسوں کا مس اپروپریشن ہوتے ہوئے اپنا فائدے کے لیے لوگ کام کریں گے۔ تو میں سب سے پہلے یہ بات کہنا چاہوں گا کہ میسکو کے نام پر بڑے بڑے انسٹیٹیوٹ قائم کیے گئے، مگر وہاں کوئی فیکلٹی نہیں، سب جھوٹ کا پلندہ ہے، صرف حکومت کو جو ہے بیوقوف بناتے ہوئے، عوام کو بیوقوف بناتے ہوئے ان سے جو ہے اجازت نامے حاصل کر چکے ہیں جو فیک ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے ذمہ دار عثمانیہ یونیورسٹی بھی ہے، مائنارٹی ویلفیئر ڈپارٹمنٹ بھی ہے، اور آپ کے جتنے بھی اس ڈپارٹمنٹ ان سے متعلقہ ڈپارٹمنٹ ہیں، یہ سب لوگ اس کے ذمہ دار ہیں۔ میں خاص طور سے یہاں پر ایک بات کہنا چاہوں گا کہ محمود علی صاحب جو اب اس وقت جو ہے ایک ایسا چہرہ ہے محمود علی صاحب کا مائنارٹی ہمارے چندر شیکھر راؤ صاحب کی حکومت میں، محمود علی صاحب ایک اچھے عہدے پہ ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ محمود علی صاحب کی بھی ابھی ذمہ داری بنتی ہے کہ جو میسکو اس بڑے اچھے انداز میں کام کر رہا تھا 35 سال پہلے، آج 5 سال سے جو میسکو کا حال ہو چکا ہے، میں محمود علی صاحب سے اور خصوصی طور پہ کپلا ایشور سے، احمد ندیم سے اور تمام